बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे तालिबे इल्मों, मेरा नाम नौरीन नाज है। मैं पाकिस्तान स्टडीज़ की असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ। मेरा ताल्लुक़ इब्न रुश्द गर्ल्स कॉलेज मीरपुर ख़ास से है। आज हम लोग मुस्लिम लीग के क़याम और उसके असबाब के बारे में डिस्कस करेंगे। 1857 की जंग आज़ादी में नाकामी के बाद हिंदुस्तान से मुग़लिया हुकूमत का ख़ात्मा हो गया और हिंदुस्तान में अंग्रेज़ी हुकूमत का तसल्लुत कायम हो गया। ये दौर मुसलमानों के लिए मायूसियों का दौर था। इस दौर में मुसलमान तालीमी, माशी और माशरती तौर पर बदहाली का शिकार हो गए थे। ऐसे में सर सैयद अहमद ख़ान मुसलमानों के लिए रोशनी की एक किरण बनकर चमके और मुसलमानों की तालीमी आहिया का बीड़ा उठाया। और इन्हीं की कोशिशों का नतीजा था कि एक बार फिर मुसलमान संभल गए। अब हम मुस्लिम लीग के क़याम से पहले मुस्लिम लीग के क़याम के असबाब को डिस्कस करेंगे, जिसमें सबसे पहला सबब है उर्दू हिंदी तनाज़ा यानी उर्दू हिंदी कंट्रोवर्सी। 1857 की जंग आज़ादी के सिर्फ 10 साल बाद 1867 में बनारस के हिंदुओं ने एहतजाज किया कि हिंदुस्तान में उर्दू के बजाय हिंदी को सरकारी ज़बान का दर्जा दिया जाए, जिसका मकसद ये था कि हिंदुस्तान से मुसलमानों की तमद्दुन के नक़ूश मिटा दिए जाएं। और इसी मकसद को अमली जामा पहनाने के लिए हिंदुओं ने सबसे पहले उर्दू के बजाय हिंदी को सरकारी ज़बान का दर्जा दिलाने के लिए मुहिम का आगाज़ किया। मुस्लिम लीग के क़याम का दूसरा सबब है गाय के ज़बीहा पर पाबंदी। अंग्रेज़ों की सियासत के ज़ेर असर हिंदुओं में बहुत सी तहरीकें जन्म ले रही थी, जैसे आर्य समाज, ब्राह्मण, शूद्री संगठन जैसी तहरीकें, जिनका मकसद था हिंदुस्तान से मुस्लिम तहजीब और तमद्दुन के असरात मिटा दिए जाएं और मुसलमानों को उनके आबा के मज़हब पर वापस लाया जाए या इन्हें हिंदुस्तान से हिजरत करने पर मजबूर कर दिया जाए। चुनांचे इन तहरीकों के ज़ेर असर हिंदुओं ने मुतालबा किया कि गाय के ज़बीहा पर पाबंदी आयद कर दी जाए। मुस्लिम लीग के क़याम का तीसरा सबब है तनकीदी अदब। हिंदुस्तान में ऐसा अदब ज़हूर पा रहा था जिसमें मुसलमानों और इस्लाम पर तनकीद की जा रही थी, बिलखुसूस बंगाली अदब, जिसमें मुस्लिम तमद्दुन पर घटिया अंदाज में कीचड़ उछाला जा रहा था। जिसकी मिसाल आनंद मिथ एक नावल है जो बंगाली नावल है और जिसके राइटर हैं बंकम नाथ चंद्र चटर्जी। इन्होंने इस नावल में जिस शायरी का इस्तेमाल किया उसका मफहूम कुछ इस तरह से है कि मोहम्मद बिन कासिम चोर, डाकू और लुटेरे हैं, मुसलमान चोर, डाकू, लुटेरे हैं, और धरती माता ये कह रही है कि इसे इन चोरों से, लुटेरों से पाक किया जाए या इन्हें इनके आबा के मज़हब पर वापस लाया जाए। मुस्लिम लीग के क़याम का चौथा सबब है तक़सीम बंगाल यानी पार्टीशन ऑफ बंगाल। बंगाल रकबे और आबादी के लिहाज से हिंदुस्तान का सबसे बड़ा सूबा था और इंतज़ामी उमूर में आसानी पैदा करने के लिए वाइसराय लॉर्ड कर्ज़न ने 1905 में बंगाल को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया था, यानी मशरिकी बंगाल और मगरिबी बंगाल। मशरिकी बंगाल के अलग हो जाने से मशरिकी बंगाल के पसमानदा और गरीब मुसलमानों के लिए खुशहाली और तरक्की के लिए की राहें खुल गई थी, जिसे मगरिबी बंगाल का मुतासिब हिंदू बर्दाश्त ना कर सका और स्वदेशी मूवमेंट का आगाज़ कर दिया, जिसे मगरिबी बंगाल का मुतासिब हिंदू बर्दाश्त ना कर सका और इसके खिलाफ मोहनदास करमचंद गांधी की सरबराही में स्वदेशी मूवमेंट का आगाज़ कर दिया। मुस्लिम लीग के क़याम का पांचवा सबब है आईनी इस्लाहात।
1906 میں حکومت برطانیہ نے ہندوستان میں نئے آئین کے نفاذ کا ارادہ ظاہر کیا۔ تو مسلم اکابرین کو یہ احساس ہوا کہ نئے آئین میں ہندوستانی مسلمانوں کے حقوق کا بھی تحفظ ہونا چاہیے۔ چنانچہ سراغ خان کی قیادت میں 35 رکنی وفد اکتوبر 1906 کو شملہ میں وائسرائے لارڈ منٹو سے ملنے کے لیے گیا۔ اپنے مطالبات پیش کیے، جن میں جداگانہ انتخاب کا مطالبہ خاص طور پر پیش کیا گیا۔ وائسرائے نے مسلمانوں کے ان مطالبات پر غور کرنے کا وعدہ کیا، جس سے ہندوستان کے مسلمانوں کی بہت حوصلہ افزائی ہوئی اور انہیں بہت حوصلہ ملا۔ اب ہندوستان کے مسلمان یہ سوچ رہے تھے کہ مسلمانوں کی بھی اپنی علیحدہ سیاسی جماعت ہونی چاہیے، جہاں سے وہ اپنے حقوق اور مفادات کا تحفظ کر سکیں۔ 30 دسمبر 1906 کو ڈھاکہ میں مسلم محمڈن ایجوکیشنل کانفرنس کا سالانہ اجلاس منعقد ہوا۔ اس اجلاس میں سر سلیم اللہ خان نواب آف ڈھاکہ نے یہ قرارداد پیش کی۔ اس کے الفاظ کچھ اس طرح سے ہیں: یہ اجلاس طے کرتا ہے کہ آل انڈیا کی سطح پر مسلمانوں کی ایک جماعت قائم کی جائے جو مسلمانوں کے حقوق اور مفادات کا تحفظ کرے۔ اس قرارداد کی اجلاس کے تمام شرکاء نے تائید کی اور مولانا ظفر علی خان، حکیم اجمل خان نے اس قرارداد کی تائید میں تقاریر بھی کیں۔ لہٰذا اس طرح 30 دسمبر 1906 کو مسلم لیگ قائم ہوئی۔ تاہم وقتی طور پر نواب وقار الملک کو اس جماعت کا صدر اور محسن الملک کو سیکریٹری منتخب کیا گیا۔ مسلم لیگ کا پہلا اجلاس 29-30 دسمبر کو 1907 کو کراچی میں منعقد ہوا۔ سر آدم جی پیر بھائی نے اس اجلاس کی صدارت کی اور مسلم لیگ کا دوسرا اجلاس 18 مارچ 1908 کو جسٹس شاہ دین کی صدارت میں علی گڑھ میں منعقد ہوا، جہاں سر آغا خان کو مسلم لیگ کا پہلا باقاعدہ صدر اور حسین بلگرامی کو سیکریٹری منتخب کیا گیا۔ مسلم لیگ کے اغراض و مقاصد مولانا محمد علی جوہر نے پیش کیے۔ اب ہم آتے ہیں مسلم لیگ کے اغراض و مقاصد کی طرف۔ مسلم لیگ کے اغراض و مقاصد ایمس اینڈ آبجیکٹیوز۔ مسلم لیگ کے اغراض و مقاصد مولانا محمد علی جوہر نے پیش کیے۔ اس کا پہلا مقصد یہ ہے کہ مسلم لیگ مسلمانوں کے مطالبات کو ادب سے حکومت کے سامنے پیش کرے گی۔ دوسرا پوائنٹ ہے مسلم لیگ مسلمانوں کے حقوق اور مفادات کا تحفظ کرے گی۔ تیسرا پوائنٹ ہے مسلم لیگ مسلمانوں کے دلوں سے دوسری جماعتوں کی نسبت حسد، جلن اور رقابتوں کے جذبات کا خاتمہ کرے گی اور ایسے جذبات کی پرورش ہونے سے روکے گی۔ اب ہم آتے ہیں مسلم لیگ کے اغراض و مقاصد کی طرف۔ مسلم لیگ کے اغراض و مقاصد ایمس اینڈ آبجیکٹیوز۔ مسلم لیگ کے اغراض و مقاصد مولانا محمد علی جوہر نے پیش کیے۔ اس کا پہلا مقصد یہ ہے کہ مسلم لیگ مسلمانوں کے مطالبات کو ادب سے حکومت کے سامنے پیش کرے گی۔ دوسرا پوائنٹ ہے مسلم لیگ مسلمانوں کے حقوق اور مفادات کا تحفظ کرے گی۔ تیسرا پوائنٹ ہے مسلم لیگ مسلمانوں کے دلوں سے دوسری جماعتوں کی نسبت حسد، جلن اور رقابتوں کے جذبات کا خاتمہ کرے گی
اور ایسے جذبات کی پرورش ہونے سے روکے گی۔ پیارے طالب علموں، آج کا ہمارا ٹاپک مسلم لیگ کے قیام اور اس کے قیام کے اسباب اور اغراض و مقاصد کمپلیٹ ہو گئے ہیں۔ اسی کے ساتھ آج ہم اپنے لیکچر کا اختتام کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔